कन्वेंसिंग अभी आधे पौन घंटे के बाद खत्म हो जाएगी। मैं एक जरूरी बात आप हजरात से करना चाहता हूं। हमारे बीच हमारे तालिब अली भाई जो कौमी तंजीम के सदर हैं और कांग्रेस के एक बड़े सीनियर लीडर हैं, वो तशरीफ रखते हैं। इसी तरह मोहतरम दानिश साहब भी हमारे तशरीफ रखते हैं और हमारी उम्मीदवार प्रत्याशी महिला भी हमारे बीच तनवीर फातिमा जी भी मौजूद हैं। मेरे भाइयों, मैं किसी पार्टी से वाबस्ता और या जुड़ा हुआ नहीं हूं। मैं इस मौके पे मैंने खुद तालिब भाई से कहा कि तालिब भाई, मैं इस मौके पर आपके साथ कांग्रेस का प्रचार करना चाहता हूं। ये फैसला मैंने बहुत सोच समझ के लिया है और मुल्क के जो हालात हैं उसके तनाजुर में, उसके पस मंजर में मैंने लिया है। मैं एक आलिम दीन हूं, इसके बावजूद किसी पार्टी से वाबस्ता न होते हुए भी मैं एक छोटे से चुनाव में क्यों कूदा हूं, क्यों उतर आया हूं, इसकी वजह मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। मेरे भाइयों, ये मुल्क गंगा जमनी तहजीब का मुल्क है। यहाँ विभिन्न प्रकार के धर्म, मुख्तलिफ मजाहिब के मानने वाले लोग रहते हैं। यहाँ मुख्तलिफ तहजीबों को अपनाने वाले लोग रहते हैं। ये गुलदस्ता हमेशा मुख्तलिफ रंग के फूलों से सजा रहा है, लेकिन शायद ये विभिन्नता, ये रंगारंगी तहजीब शायद कुछ लोगों को भा नहीं रही है। वो इस तहजीब को खत्म करना चाहते हैं और एक रंगी तहजीब लाना चाहते हैं जो न सिर्फ इंसानियत के खिलाफ है बल्कि खुदा के बनाए हुए नेचर के भी खिलाफ है। इस दुनिया में हमेशा विभिन्नता रहेगी, इख्तलाफ रहेगा। आदमी की सूरतें अलग, आदमी की जबान अलग, आदमी की शक्लें अलग, आदमी की आवाजें अलग, आदमी के तमाम चेहरों का चेहरे अलग। जब ये सारी विभिन्नताएं कबूल की जाती हैं, सारा इख्तलाफ कबूल किया जाता है, तो अगर तहजीब का इख्तलाफ है, अगर मज़ाहिब का इख्तलाफ है, तो उसे क्यों नहीं पनपने दिया जाता, उसे क्यों नहीं दिल से कबूल किया जाता। मेरे भाइयों, ये इस वक्त कुछ लोगों ने मुल्क पर कब्जा कर लिया है। वो ताकतें, उन ताकतों को हम कह सकते हैं कि वो नफरती ताकत है, वो फिरका परस्त ताकतें हैं। वो चाहती हैं हमारे जो सदियों से भाईचारा इस मुल्क में चलता चला आ रहा है, हिंदू मुस्लिम सिंह ईसाई आपस में है सब भाई भाई। इस भाई भाई को अलग करने, उन्हें दूर करने की एक कोशिश की जा रही है, एक साजिश की जा रही है और इस मुल्क को न सिर्फ आपस में भाईचारे को तोड़ा जा रहा है बल्कि इस मुल्क को कमजोर करने की एक साजिश की जा रही है। अगर हम आप अलग अलग रहेंगे, हमारे दिलों में एक दूसरे के लिए नफरत रहेगी, तो यकीनन ये मुल्क, ये देश कमजोर होगा। हमने हमेशा हिंदू भाइयों के साथ त्योहार मनाए हैं, उनके साथ बैठ के खाया पिया है, उनके साथ बैठ के बातचीत की है। ये चीजें धीरे धीरे खत्म हो रही हैं। हम एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं क्योंकि यहाँ की एक सियासी पार्टी, उसको ये अच्छा नहीं लग रहा है कि हम आपस में मिल के रहें, बल्कि वो तोड़ कर हुकूमत करना चाहते हैं। जिस तरह अंग्रेजों ने हमें बांट के इस मुल्क में हुकूमत की थी, उसी तरह इस वक्त की अंग्रेज पार्टी भी, इस वक्त की एक फिरका परस्त पार्टी भी हमें बांट करके हुकूमत करना चाहती है और ये इंशाअल्लाह नहीं होगा। मेरे भाइयों, मुसलमानों ने का कांग्रेस से बड़ा इख्तलाफ था, कांग्रेस से बड़ी दूरी इख्तियार कर ली थी। उन्होंने कांग्रेस को बाबरी मस्जिद के मुनहदिम होने के बाद छोड़ दिया था, उन्हें बड़ा दर्द हुआ था, लेकिन हमने कांग्रेस को छोड़ा, उसको सजा भी दे दी। लेकिन अब अगर उसे सजा देंगे तो उसकी सजा की आंच हमारे ऊपर पड़ना शुरू हो जाएगी, क्योंकि ये मुल्क बहुत खतरनाक हालात से गुजर रहा है। ये मुल्क इस वक्त ये नहीं है कि हम कांग्रेस के माजी को याद करके इसे छोड़ दें।
بلکہ ماضی کو بھلا کر کانگریس کو اپنا لیں. اور کانگریس میں اس وقت جو نئی لیڈرشپ ابھری ہے، یہ لیڈرشپ ہے راہل گاندھی کی لیڈرشپ، پرینکا گاندھی کی لیڈرشپ، سونیا گاندھی کی لیڈرشپ، جو ایک سیکولرزم میں ڈوبی ہوئی جو سیکولرزم کا علمبردار ہے. یہ شخصیتیں اگر ان کی قدر نہیں کی گئی تو ہمارا ملک بہت خطرناک مرحلے سے گزرنے جا رہا ہے. ہمیں ان لوگوں کی قدر کرنی چاہیے. راہل گاندھی جو بڑی عزم، ہمت اور ارادے کے ساتھ اس ملک کو بچانے کے لیے، اس ملک کی امن شانتی کو بچانے کے لیے، اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب کو بچانے کے لیے نکل پڑا ہے. بھارت جوڑو یاترا نکال کر کے ایک انقلاب برپا کر دیا ہے اور بی جے پی کے پیروں تلے زمین اس نے ہلا کے رکھ دی ہے. آئیے اس نکائی چناؤ کے ذریعے ان کے ہاتھوں کو مضبوط کریں، کیونکہ راہل گاندھی بھارت کی ایک امید بن کے ابھرے ہیں. اس امید کو اپنا لیجئے میرے بھائیوں اور ان کے ہاتھوں کو مضبوط کر دیجئے، ورنہ ہمارا دیش ایک نہایت ہی خطرناک مرحلے سے گزرنے جا رہا ہے. آئیے کانگریس کو مضبوط کریں، کانگریس کی ساری چیزوں کو، ساری غلطیوں کو فراموش کر کے، وقت کی ضرورت سمجھ کر کے اور وقت کی آواز سمجھ کر کے کانگریس کو اپنا لے، اسے جگہ دیں اور اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. یہ نکائی چناؤ کوئی چھوٹا چناؤ نہیں ہے، یہ ایک ایسی پارٹی کو طاقت پہنچائے گا جو 2024 کے دنگل میں بہت ہی خطرناک حالات پیدا ہونے والے ہیں، ان حالات کا مقابلہ کرے گی یہ ہماری پارٹی. اس کے ہاتھوں کو اس وقت مضبوط کریں گے تو اس کا سندیش جائے گا. میرے بھائیوں، اس وقت ہم سماجوادی پارٹی کو بالکل بھول جائیں. میں اپنے مسلم بھائیوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے سماجوادی پارٹی کو بہت ووٹ دیا، لیکن اس مرحلے میں اس وقت جو حالات ہیں، ان حالات میں ہمیں اکھلیش یادو کے ہاتھوں کو مضبوط کرنے سے کچھ نہیں ملے گا. ہمیں 2024 کا مقابلہ کرنا ہے. 2024 کو ہمیں ہندوستان کو ان فرقہ پرست طاقتوں سے ملک کو آزاد کرانا ہے اور فرقہ پرست طاقتوں سے ملک کو آزاد کرانے کی صرف ایک طاقت ہے. اس طاقت کا نام ہے کانگریس اور اس کا لیڈر ہے راہل گاندھی. آؤ راہل گاندھی کے ہاتھوں کو مضبوط کریں، کیونکہ وہ ایک سچا انسان ہے، ایک جری انسان ہے، مانوتا پر یقین رکھنے والا انسان ہے، بھائی چارے پر یقین رکھنے والا انسان ہے، ہندوستان کی سنسکرتی کو بچانے والا انسان ہے. اگر راہل کو چھوڑ دیا اس موقع پر تو ہمارا ملک بہت پیچھے چلے جائے گا اور ایسے گڈھے میں جا گرے گا، پھر ہم اس ملک کو نکال نہیں پائیں گے میرے بھائیوں. اس لیے میری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے، میری التماس ہے کہ آئیے آج کے دن ہم کانگریس کے ہاتھوں کو مضبوط کریں. اور کانگریس کا ہاتھ اس بار سے اس وقت مضبوط ہوگا جب ہم تنویر فاطمہ کو جتائیں گے اور اپنے میئر کو جتائیں گے، تب کانگریس مضبوط ہوگی. میرے بھائیوں، میری آخری گزارش ہے جذبات میں مت بہیے گا، جذبات میں یہ مت بہیے گا. AIM جیسی پارٹیاں آئیں گی اور کہیں گی کہ ہم مسلمان ہیں، ہمیں ووٹ دیجئے. خدا کے واسطے ایسے نازک حالات میں جذبات سے فیصلہ نہ کیجیے گا. اس وقت صرف کانگریس کی طرف دیکھنے کا وقت ہے. اگر ہم نے ادھر ادھر دیکھا تو ہمارا ووٹ مٹا دیا جائے گا، ہمارا بھائی چارہ ختم کر دیا جائے گا، ہمارا سنویدھان جو نہایت خطرے میں ہے وہ بھی ختم کر دیا جائے گا. آئیے کانگریس کے ذریعے سنویدھان کی حفاظت کریں، ملک کی امن شانتی کی حفاظت کریں، ہندو مسلم بھائی چارے کی حفاظت کریں اور کانگریس کو نکاح چناؤ میں بھاری متوں سے جتائیں. ہماری بہن تنویر فاطمہ کو بھاری متوں سے جتائیں. الحمدللہ.